डाल देता हूँ इमाम खुमैनी की पूरी जिंदगी उनकी गरीबुल वतनी में गुजरी है। इराक में सेटल हो गए थे। ईरान में आपको पता है उस बादशाह की हुकूमत थी जिसके पीछे अमेरिका था, लेकिन इमाम खुमैनी ने कम से कम 2 डिकेड्स तक स्लो एंड स्टडी मेहनत की। जितने ईरान से काफिले जाते थे हज के लिए, रास्ते में इराक में उनके पास रुकते थे उनके बड़े उलमा, उनकी केस्टें उस वक्त चलती थी। छोटे छोटे बच्चों से उन्होंने ब्रेन वॉशिंग शुरू की और ये हाल है कि 1979 में 1979 8 से 44 साल पहले वो बंदा जब तेहरान एयरपोर्ट पे उतरा, वाकई 1 मिलियन बंदा रिसीव करने आया था। ये पीटीआई का 1 मिलियन नहीं है, ना नून लीग का 1 मिलियन। इनकी पूरी जिंदगी का जैसे मिला के ना 1 मिलियन नहीं बनते। इनको पता नहीं कि 1 मिलियन कितना बड़ा फिगर होता है। 5-7 हजार बंदा कैमरे में आप दिखाते हैं तो लाखों नजर आता है, लेकिन वहां वाकई इमाम खुमैनी को 1 लाख 10 लाख बंदा रिसीव करने आया तेहरान एयरपोर्ट पे। फौजी हुकूमत यानी वो फौजियों ने भी हथियार डाल दिए थे। तो उन्होंने कहा नहीं आप हथियार उठाएं, आप हमारी फौज है। कोई खून निभा और इनकलाब आया। उसके पीछे रीजन थी कि मजहब एक था, फिरका एक था। पाकिस्तान में तो इस तरह का इनकलाब नहीं आ सकता। ये इमरान खान साहब भूल जाए कि इस तरह का इनकलाब यहाँ ला सकते हैं, या फजल रहमान साहब भूल जाए वो नहीं ला सकते। इधर 7100 फिरके, 7100 जमाता, 7100 जाता, लेकिन वहां अच्छा इमाम खुमैनी की बात इसलिए की फिर अमेरिका के प्रेशर पे इराक से भी उन्हें निकलना पड़ा। आखिरी उनके 6 महीने जो थे ना इनकलाब ईरान से पहले, वो फ्रांस में गुजरे। 6 महीने इमाम खुमैनी ने मुर्गी का गोश्त नहीं खाया, क्योंकि फ्रांस के अंदर आप गोश्त कुछ जबा नहीं कर सकते थे और जो मिलता था वो हलाल नहीं होता था। तो लोगों ने कहा कि हजरत हम किसी गांव में ले जाते हैं मुर्गी जबा करके, तो ले उन्होंने कहा नहीं मैं इधर हूं, इस कानून की पासदारी करूंगा। अच्छा जी, उन्होंने 6 महीने मुर्गी का गोश्त नहीं खाया। जनाब ये लीडर होते हैं, ऐਵੇਂ नहीं लोग मिसालें देते हैं। लीडर कोई आम बंदा नहीं होता। पाकिस्तान में तो जिसकी शक्ल खूबसूरत है, जो बात अच्छी कर लेता है, जिसके साथ वो इनकलाब तो नहीं आ रहा मुल्क में। देखिए इनकलाब के लिए खुमैनी की ज़रूरत है, खुमैनी जैसे बंदे की ज़रूरत है, और उसके लिए एक नज़रियाती आसास और पार्टी की। खुमैनी से ईरान की पब्लिक प्यार करती थी। आयतुल्लाह खुमैनी सरकार मदीना की ट्रेडिशंस पे, उनकी सुन्नत पे चल रहा था। उन्होंने भी मस्जिद नबी में रहे जब मुसलमानों की फौजें सारे अरब पे छा गई। नाजरीन, आजकल कुछ लोग खुमैनी की तारीफ़ करते हुए नज़र आते हैं, जिनमें कुछ उलमा भी हैं। या तो उनको खुमैनी की किताबों का, खुमैनी के हालात का इल्म नहीं, या वो हकीकत में हैं शिया लेकिन मुसलमानों के लिबास में नज़र आते हैं। खुमैनी कौन था? खुमैनी वो था जिसने अपनी मोतबर किताब नहज खुमैनी के सफ़ा नंबर 46 पर, जिसने अपनी मोतबर किताब मुख्तारात मिन अहादीस खुतबात इमाम खुमैनी के सफ़ा नंबर 42 पर, वो खुमैनी जिसने अपनी मोतबर किताब इमामत और इंसान कामिल के सफ़ा नंबर 279 पर, इसी किताब इमामत और इंसान कामिल के सफ़ा नंबर 278 पर, और अपनी मोतबर किताब इत्तिहाद व यकजहती के सफ़ा नंबर 15 पर उसने अंबिया अलैहिमुस्सलाम को नाकाम लिखते हुए ये वजाहत के साथ इबारत लाई है। कहता यह है कि वलक़द जाल अंबियाउ जमीअन मिन अजल इरसाए क़वाइदिल अदालत फ़िल आलम। लिखता यह है कि तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम दुनिया में इस वजह से आए ताकि अदालत के कवायद को दुनिया के अंदर नाफिज करें। लेकिन आगे लिखता है लाकिन्नहुम लम यंजहू। लिखता यह है कि हत्ता कि तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम इस दुनिया में नाकाम हो गए, सब अंबिया अलैहिमुस्सलाम माअज़ल्लाह। आगे लिखता है कि हत्ता नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुल अंबिया। लिखता है कि हत्ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लज़ी जाअ लिइस्लाहिल बशरियत, हुज़ूर अलैहिस्सलाम भी बशरियत की इस्लाह के लिए आए थे। व तनफ़ीज़िल अदालत व तरबियतिल बशर लम यंजह फ़ी ज़ालिक। हुज़ूर अलैहिस्सलाम भी इंसानों की तरबियत के लिए, इंसानों की इस्लाह के लिए, अदालत के कवायद की तनफीज़ के लिए, उनको नाफिज करने के लिए आए थे, लेकिन लम यंजा फ़ी ज़ालिक। लिखता यह है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम भी कामयाब न हुए। तो ये खुमैनी कहता है कि तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम हत्ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नाकाम हो गए। आगे ये लिखता है कि इनका कामयाब वो होगा जो इनका 12वां इमाम होगा माअज़ल्लाह। खुमैनी कौन था? खुमैनी वो था जिसने अपनी मोतबर किताब सिलसिलतुल फ़िक्र व नहज खुमैनी, इसमें मकाम अहल बैत के तहत लिखते हुए वो अपने इमामों के बारे में अकीदा लिखता है। लिखता यह है कि अज़्ज़ाहिरु फ़ीहिमुल विलायतु वल बातिनु फ़ीहिमुन नुबुव्वतु वर रिसालतु। कहता यह है कि इमाम जो है ना, ज़ाहरी तौर पे तो इनमें विलायत है, ज़ाहरी तौर पर ये वली हैं, हकीकत में कहता है बातनी तौर पर इनमें नबूवत है और रिसालत है माअज़ल्लाह। खुमैनी कौन था? खुमैनी वो था जिसने अपनी मोतबर किताब किताबुत तहारत के जिल्द नंबर 3 और सफ़ा नंबर 457 पर माअज़ल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हरम
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت امی عائشہ طیبہ طاہرہ عفیفہ رضی اللہ تعالی عنہا اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے لیے ایسے الفاظ استعمال کیے ہیں جو زبان پر نہیں لائے جا سکتے، لیکن کیا کریں، مشکل ہے، مسلمانوں کو بتانے کی ضرورت ہے کیونکہ یہ مسلمان خمینی کی تعریف کرنے لگے ہیں۔ لکھتا یہ ہے کہ عائشہ و زبیر و طلحہ و معاویہ و اشباہہم وَإِن كَانُوا أَخْبَثَ مِنَ الْكَلَابِ وَالْخَنَازِيرِ معاذ اللہ معاذ اللہ۔ لکھتا یہ ہے کہ امی عائشہ اور حضرت امیر معاویہ، حضرت طلحہ، حضرت زبیر رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یہ خنازیر اور کلاب، معاذ اللہ، کلاب کا کیا معنی ہے؟ ہر کسی کو آتا ہے، کہتا ہے کہ ان سے زیادہ خبیث تھے، معاذ اللہ معاذ اللہ۔ خمینی کون تھا؟ خمینی وہ تھا جس نے اپنی معتبر کتاب القرآن کتاب الہدایہ کے صفحہ نمبر 132 پر یہ وضاحت کے ساتھ لکھا ہے کہ والاحادیث الکثیرہ تدل، بہت زیادہ حدیثیں، خمینی لکھتا ہے کہ بہت زیادہ حدیثیں اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یخشی من الناس فی امر تبلیغ الامامہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے ڈرتے تھے حضرت علی کی خلافت، حضرت علی کی ولایت بتانے میں، معاذ اللہ معاذ اللہ۔ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی معاف نہیں کیا، حضور علیہ السلام پر بھی اس ظالم نے تہمت لگا دی ہے۔ خمینی کون تھا جس کی آپ تعریف کر رہے ہیں نا؟ خمینی وہ تھا جس نے اپنی معتبر کتاب حکومت اسلامیہ اس کے صفحہ نمبر 52 پر یہ وضاحت کے ساتھ لکھا ہے، اور حکومت اسلامیہ اردو میں ہے، اس میں بھی یہ حوالہ موجود ہے، آپ اس پر دیکھ سکتے ہیں۔ لکھتا یہ ہے، جو عربی عبارت ہے، وَإِنَّ مِن ضَرُورِيَّاتِ مَذْهَبِنَا لِأَئِمَّتِنَا مَقَامًا لَا يَبْلُغُهُ مَلَكٌ مُقَرَّبٌ وَلَا نَبِيٌّ مُرْسَلٌ، کہتا ہے کہ ہمارے امام اس مقام پر پہنچے ہوئے ہیں جہاں تک نہ کوئی نبی نہ کوئی رسول پہنچ سکتا ہے، معاذ اللہ۔ اس نے کہا کہ یعنی ان کے امام تمام انبیاء علیہم السلام سے بھی افضل ہیں۔ خمینی کون تھا؟ خمینی وہ تھا جس نے اپنی معتبر کتاب مصباح الہدایہ الی الخلافہ والولایہ اس کے صفحہ نمبر 163 پر خمینی نے لکھا، لو کان علی ظہر قبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لأظہر الشریعت کما اظہر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ولکان نبیا مرسلا وذلک لاتحادہما فی الروحانیت والمقامات المعنویت والظاہریہ۔ کہتا یہ ہے کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت علی پہلے آ جاتے تو حضرت علی شریعت کو اس طرح ظاہر کرتے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت کو ظاہر کیا۔ آگے یہ لکھتا ہے اگر حضرت علی رسول اللہ سے پہلے آ جاتے تو نبی اور رسول حضرت علی ہوتے۔ آگے یہ لکھتا ہے کیوں؟ اس وجہ سے کہ روحانیت میں، مقام معنویت میں، ظاہریت میں حضرت علی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہیں، معاذ اللہ۔ یہ خمینی اس انداز میں گستاخی کرتا ہے۔ خمینی کون تھا؟ خمینی وہ تھا جس نے اپنی کتاب کشف اسرار اس کے صفحہ نمبر 102 پر معاذ اللہ اتنی گستاخی کی ہے، میں آپ کو کیا بتاؤں۔ اللہ کے بارے میں لکھتا ہے ہم اس اللہ کو اللہ نہیں مانتے۔ خمینی کہتا ہے جس اللہ نے حضرت عثمان اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہما جیسے، معاذ اللہ کیا بتاؤں میں آپ کو، وہ ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے، کہتا ہے کہ اس اللہ کو نہیں مانتے جس اللہ نے حضرت امیر معاویہ اور حضرت عثمان جیسے بدگماشوں اور ظالموں کو حکومت دی، معاذ اللہ۔ یہ خمینی تھا، وہ خمینی جو اللہ کے بارے میں توہین کرے، جو تمام انبیاء علیہم السلام کو ناکام کہے، وہ خمینی جو یہ کہے کہ کوئی بھی نبی، کوئی بھی رسول، کوئی بھی فرشتہ امامت کے درجے تک نہیں پہنچ سکتا، وہ خمینی جو اپنے اماموں کے لیے کہے کہ حقیقت میں یہ ان میں نبوت ہے، ان میں رسالت ہے، پھر بھی آپ اس خمینی کی تعریف کرتے ہیں۔ آپ کو اللہ کا ڈر نہیں ہوتا۔ خدا کی قسم میں نے جو بھی حوالے پڑھے ہیں، اگر ان میں سے کوئی بھی حوالہ غلط ہو، میری سزا وہ جو چور کی سزا ہے۔ اگر میں نے حوالے صحیح پڑھے ہیں تو آپ کو بارگاہ الہی میں رجوع کرنا ہوگا تاکہ کل قیامت کے دن اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم
عزت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کے سامنے تمہیں شرمندگی نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔